मातम का भी बुनियाद तो वही सोग है, जो यानी मातम, मरसिया, नोहा, ये वो चीजें हैं जिनसे आपने जुल्म के खिलाफ एक आवाज उठानी है। यानी नोहा है अपने आप को जंजीरें मारना और ये जो इस तरह का, इसकी ये क्या नहीं था, हैसियत है? ये ना किया गया ना हुक्म दिया गया इसका। अच्छा, अभी आप मसलन पूरी दुनिया में जाकर देखें तो ईरान में ममनू है ये जंजीर मारना। अच्छा, खून का मातम बिल्कुल ममनू है, नहीं कर सकते आप। इराक में इसी तरह ममनू है। बाकी तमाम मुल्कों के अंदर और फतावा है, आयतुल्लाह खामनेई का फतवा भी है कि ये ना करो ये काम। यानी अच्छा, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमारे उलमा खुद मना करते हैं कि ये अच्छा, आपके उलमा इसको जायज नहीं समझते कि ये ठीक नहीं, रोकते हैं इसको। लेकिन हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा होता है, करते हर साल हैं, होता है। अवाम करते हैं। ज़ाहिर है इसके पीछे अब उलमा की पैरवी तो नहीं है सारी, यानी उलमा से पूछ के तो नहीं करते ये। अब जज्बात भी हैं इसमें, लगाव भी है, अकीदत भी है। بنابراین این عزاداری هایی که انجام میگیرد، این گریه و زاری که میشود، این تشریح حوادث عاشورا که میشود، اینا چیزایی لازمی است. یه عده نیان خیال کنن در موضع تفکر روشنفکری مثلا بگن آقا اینا دیگه خب مثلا لازم نیست. نه، اینا لازمه، اینا تا آخر لازمه. همین کارهایی که مردم میکنن، البته شکلای بدی وجود دارد که گفتیم مثل قمه زدن که خب گفتیم این ممنوعه، نباید این کار انجام بگیرد. این مایه دراز شدن زبان دشمنان بر علیه دوستان اهل بیت، اونا بحث دیگری است. اما همین عزاداری متعارفی که مردم میکنن، دستجات سینه زنی راه میاندازن، علم بلند میکنن، اظهار محبت میکنن، شعار مینویسن، میخوانن، گریه میکنن، اینا ارتباط عاطفی رو روز به روز بیشتر میکنه. اینا خیلی چیزای خوبی است.